बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब मैं बेवा होगी तो मेरी सास ने मुझे और मेरी बेटी को धक्के मार के बाहर निकाल दिया। भाई के घर गई तो भाई ने घर में रहने ना दिया। फिर शोहर के दोस्त के पास गई कि मदद करें। उसने कहा कि मेरी छत पे 2 कमरे हैं, एक में तुम रह सकती हो, लेकिन खबरदार कभी दूसरे कमरे में जाने की कोशिश भी ना करना। रोज़ाना रात को दूसरे कमरे में किसी से कराहने की आवाज़ आती। एक रात मुझसे रहा ना गया और मैं इस कमरे में चली गई। वहाँ जाकर देखा तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि वहाँ मेरा नाम ज़नैरा है। मेरे वालिदैन इस दुनिया में नहीं। जब मैं 10 साल की थी तो वो इस दुनिया से चले गए थे। एक भाई था जो शादीशुदा था और इसके साथ ही रहती थी। भाभी बिल्कुल अच्छी नहीं थी, ख्याल भी नहीं करती थी। भाई ने जल्दी जल्दी इसीलिए मेरी शादी अपनी मर्ज़ी से करवा दी। मुझसे मर्ज़ी भी नहीं पूछी और मुझे कोई मसला भी नहीं था। मेरी उम्र 17 साल की थी। मेरा शौहर बहुत ज़्यादा हसीन था, अच्छे खाते पीते लोग थे, सब कुछ ठीक था, ज़िंदगी में कोई भी परेशानी नहीं थी। शौहर के साथ खुश थी, जब बहुत प्यार करता था, खाने पीने का बहुत ज़्यादा शौकीन था। शादी के पहले ही साल पता चला कि मैं वालदा बनने वाली हूँ, तो इस बात पर वो बहुत खुश हुआ। फिर जब मेरा 5वां महीना चल रहा था तो पता चला कि मेरे यहाँ बेटी पैदा होने वाली है। मेरे शौहर ने कहा कि मुझे तो बेटियाँ बहुत ज़्यादा पसंद है। इस बात पर भी वो बहुत ज़्यादा खुश था। ऐसे लगता था कि ज़िंदगी सब कुछ ठीक है। मेरे शौहर को खाने पीने का बहुत शौक था। हर रोज़ ही वो किसी न किसी खाने की फरमाइश करता कि आज ये चीज़ बना दो, और अपने एक दोस्त को ज़रूर बुलाता जिसका नाम असलम था। मेरा इसके साथ कोई पर्दा नहीं था। इसे मेरा तारुफ करवाया गया। वो भी भाभी भाई भी कहता ना थकता था। मेरा शौहर कहता था कि ये मेरा एक ही दोस्त है जो मेरे भाइयों से भी बढ़ के, अगर तुम्हें कभी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तुम इसको कह देती। एक दफ़ा मेरा शौहर रात के लिए चला गया और पीछे से मेरी तबीयत ख़राब हो गई, क्योंकि मैं माँ बनने वाली थी। मैंने अपने शौहर को कहा कि मेरी बहुत बुरी हालत है। अम्मी से कहा तो अम्मी कहती कि ऐसा तो होता ही रहता है, डॉक्टर के पास नहीं लेकर जा सकती। मेरे शौहर ने कहा तुम परेशान नहीं हो, मैं अभी असलम को भेजता हूँ, तुम तैयार होकर बाहर आ जाओ। जब मैं तैयार होकर बाहर आई तो असलम गाड़ी लेके खड़ा था, क्योंकि वो अच्छे खाते पीते ख़ानदान से था। वो मुझे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने कहा अच्छा हुआ टाइम से ले आए, शुरू के दिन हैं, नहीं तो कुछ भी हो सकता था। फिर असलम ने मुझे रास्ते में फल फ्रूट भी लेकर दिया और डॉक्टर ने कहा कि इनको कहीं जूस या आइसक्रीम वगैरह खिला दें, क्योंकि इनको बहुत कमज़ोरी हो रही है। तो वो मुझे आइसक्रीम खिलाने होटल में ले गया। वहाँ पर हम लोगों ने काफ़ी सारी बातें भी की। इसने कहा भाभी अपना ख्याल रखा करें, आपकी जो सास है ना वो ज़्यादा अच्छी नहीं, मुझे पता है इसके बारे में, लेकिन बस इससे आपने कोई उम्मीद नहीं रखनी, अपना ख्याल आपने खुद रखना है। मैंने कहा कि ठीक है। इसके बाद मैं वापस घर आ गई और शौहर सुबह भी वापस आ गया। मैं बहुत परेशान थी। मैंने सब कुछ बता दिया, ये भी कि असलम ने बहुत ज़्यादा ख्याल किया मेरा। इसने कहा कि वो बहुत अच्छा इंसान है। इसी तरह दिन गुजरने लगे और वो दिन भी करीब आ गया जब मेरी बेटी ने इस दुनिया में आना था। लेकिन मेरे शौहर न जाने कहाँ चला गया, उसका फ़ोन भी बंद था। मेरी बहुत बुरी हालत थी। हॉस्पिटल में असलम ही मौजूद था, और जब बच्चे बाहर आए तो उन लोगों ने असलम को ही बाप समझकर इसे पकड़ा दिया। वो बार बार मेरे शौहर को फ़ोन कर रहा था, लेकिन वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। यहाँ तक कि शाम हो गई। उसने कहा कि मैं देख कर आता हूँ कि वो कहाँ रह गया। मैं बहुत परेशान थी और फिर बुरी खबर ये मिली कि मेरे शौहर का एक गाड़ी के साथ हादसा हो गया और लाश देखने के काबिल तक नहीं, क्योंकि वो मौके पर ही जान भाग हो गया था। मेरी गोद में मेरी बेटी आई और मेरा शौहर मुझे छोड़कर ही चला गया। मेरे लिए कितना तकलीफ दे था ये सब कुछ सिर्फ मैं ही जानती हूँ। हम सब बहुत उदास थे। सास ने तो शोर ही डाल दिया कि ये मनहूस है, इसकी बेटी भी मनहूस है, इस दुनिया में आते ही बाप को खा गई। मेरी सास ने तो मुझे हॉस्पिटल से घर लाने पर भी बहुत सारी बातें सुनाई। कहती थी कि हमारे घर आने की ज़रूरत नहीं, जब औरत माँ बनती है तो 40 दिन तक इसे कहीं आना जाना नहीं होता। बस ये 40 दिन ही मैं अपने ससुराल में ही रही, वो भी बड़ी मुश्किल से। मेरी सास ने मेरा जीना हराम कर दिया, लेकिन 40 दिन पूरे होने के बाद कहने लगी कि अब मेरा सब्र और मेरी अच्छाई में दम तोड़ दिया है। अब मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती, निकल जाओ मेरे घर से। तुम्हारी वजह से मेरा इतना खूबसूरत कमाई करने वाला बेटा इस दुनिया से चला गया। अब हमारा क्या होगा, हम खुद भूख से मरे हैं, तुम्हारा और तुम्हारी मनहूस बच्ची का खर्चा नहीं उठा सकते। आधी रात को मुझे घर से निकाल दिया। मैं भाई के घर चली गई। जब भाई को ये सब कुछ बताया तो वो भी हैरान रह गया। उसने तो पहले मेरी शादी इस वजह से जल्दी करवाई थी क्योंकि मेरी भाभी चाहती थी कि सिर्फ उनका ही घर हो और मैं यहाँ से निकल जाऊँ।
2 हफ्ते अपने भाई के पास रही और 2 हफ्ते में ही भाभी ने मेरा जीना हराम कर दिया। तबीयत थोड़ी ख़राब रहती थी, लेकिन बाद में भाई ने कहा कि यहाँ रहना है तो फिर काम करना होगा। मेरी बच्ची रोती रहती, मेरी भाभी इसको उठाती भी नहीं थी। एक दिन तो मेरी बच्ची को ख़राब दूध डालकर दे रही थी और कहने लगी कि बच्चों को तो हजम हो जाता है। मैं हैरान रह गई कि ये तो किसी दिन मेरी बेटी को जहर भी दे देगी। बस यही बात वजह बनी। भाई से बात की तो भाई को बहाना मिल गया। उसने कहा कि अगर तुम यहाँ रहोगी तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, मुझे माफ़ कर दो, यहाँ से चली जाओ। मैंने कहा कि मैं कहाँ जाऊँ, किसके पास जाऊँ? तो मेरे भाई ने कहा वापस अपने ससुराल ही चली जाओ। इनके बेटे की बेटी, इनका हक बनता है। वो कौन होते हैं तुम्हें घर से निकालने वाले? मेरी भाभी ने कहा अगर बेटा पैदा हो किया होता तो फिर ना निकालते। इनकी सास ठीक कहती है, ये खुद भी मनहूस है और उसकी बेटी भी मनहूस है। इसकी मनहूसियत का साया हमारे घर पर भी पड़ जाएगा। निकलो, इसे यहाँ से बाहर निकालो। मुझे वहाँ से भी निकाल दिया। बच्ची छोटी सी मेरी गोद में थी। आंसू मेरी आंखों से रुकते नहीं थे। बार बार शोर की शक्ल आंखों के सामने आती, जो मुझे एक कांटा भी चुभने नहीं देता था। इतना ख्याल रखता था। जो अच्छे लोग होते हैं वही इस दुनिया से चले जाते हैं। बहुत बुरी हालत थी मेरी। समझ नहीं आ रहा था कि कहाँ जाऊँ। बस फिर शोहर की वही बात याद आई कि कभी ज़िंदगी में कोई मुसीबत हो तो मेरे बाद तुम असलम पर भरोसा कर सकती हो। वो भाइयों से भी अच्छा है और इसके साथ कोई भी बात कर सकती हो। वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगा क्योंकि वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। मैं आधी रात में वैसे भी कहाँ जाती। मैं असलम के घर चली गई। जब उसने मुझे देखा तो हैरान ही रह गया। वो देख के कहने लगा कि इसे तो पता था कि इसका दोस्त इस दुनिया में नहीं, पर इसे ये नहीं पता था कि मेरे साथ इस तरह रवैया रखा जा रहा है। इसने फ़ौरन मुझे अंदर बुला लिया। वो शायद अकेला ही रहता था, लेकिन अभी फ़िलहाल वो मेरे लिए मौसम था, क्योंकि बाहर की दुनिया में तो ना जाने कितने भेड़िए थे और ये ऐसा नहीं था। उसने मेरी बेटी को उठाया तो उसने कहा कि भाभी इसको तो बहुत तेज़ बुखार है। मैं भी परेशान थी क्योंकि मुझे पता नहीं था कि इसको बुखार है। फ़ौरन डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर की फ़ीस भी बहुत ज़्यादा थी क्योंकि इस टाइम वही डॉक्टर बैठा था, लेकिन असल में पैसे दिए, दवाई ली, बच्ची लेकर, कपड़े लिए, मेरे लिए खाना लिया, घर आ गया। उसने कहा कि आप आराम से खाना खा लें। मेरी बेटी की तबीयत कुछ ठीक थी तो वो सो गई। मैं खाना नहीं खाना चाहती थी, बहुत बुरी हालत थी, रो रही थी, लेकिन इसने कहा कि आप अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो फिर आपकी बच्ची का ख्याल कौन रखेगा? मैं हूँ ना यहाँ, आप खाना खाएं। मैंने सुकून से खाना खाया तो उसने कहा कि ऊपर वाले पोर्शन में 2 कमरे हैं, नीचे एक ही कमरा है। नीचे मैं अकेला रहता हूँ, आपका यहाँ रहना मुनासिब नहीं, आप ऊपर वाले पोर्शन पर रह लें। मैं आपके लिए कमरा खुलवा देता हूँ, लेकिन दूसरे कमरे में आपने बिल्कुल नहीं जाना, वहाँ पर कदम भी नहीं रखना। मैंने कहा बिल्कुल, जैसा तुम कहोगे वैसा ही होगा, वहाँ पर नहीं जाओगे। और ये तो तुम्हारा एहसान है कि तुमने इतना कर दिया। मुझे असलम ने बताया कि आपके शौहर के भी बहुत सारे एहसानात हैं। मेरे हालात अच्छे नहीं थे, मेरे पास पैसे नहीं थे। वो मेरे हिस्से की फ़ीस भी दिया करता था। मेरी पढ़ाई इसी की वजह से हुई, नौकरी भी इसी की वजह से लगी। बस यूँ समझ लें कि ये जो कुछ भी है वो आपके शौहर का ही है। वो इस दुनिया से चला गया, इस बात का मुझे बड़ा अफसोस है, लेकिन इसका एहसान मैं नहीं भूला। मैंने कहा कि मुझे कपड़े सीने आते हैं, मेरी तबीयत ठीक हो जाए तो मैं कपड़े सीऊँगी, मैं तुम्हें किराया दिया करूँगी। इसने कहा भाभी शर्मिंदा ना करें, आपने कपड़े सीने हैं तो मैं आपको मशीन ला कर दे दूँगा। आप अपने लिए पैसे जमा करें, बाकी आपका खाना भी मेरी तरफ से, और किराए की तो आप बात भी ना करें। उसने मुझे कमरा दिखाया, कमरे में बेड भी था और कुछ सामान भी। इसने कहा कि यहाँ पर कुछ कपड़े भी हैं जो मेरी अम्मी के हैं, आपको सिलाई आती है ना, तो आप इन कपड़ों को अपने हिसाब से छोटा बड़ा करके इस्तेमाल कर सकती हैं। यहाँ पर मेरी अम्मी रहती थी, उनके कपड़े जूते और जो आपको बेहतर लगे आप इस्तेमाल कर सकती हैं। छोटी गुड़िया के लिए कपड़े मैं ले आऊँगा। मेरी ज़िंदगी में इतना बड़ा तूफान आ गया था कि अभी तक संभल नहीं पाई थी। सर पर दुख छा गया था, पर शुक्र है कि एक अच्छा इंसान मिल गया जो मदद करने के लिए तैयार था। बेटी सुकून से सो रही थी, लेकिन मुझे नींद कहाँ आनी थी। मैं वहीं पर रहने लगी, ये सोच कर के जल्द ही अपने पैरों पे खड़े होने की कोशिश करूँगी। अगर मेरी गोद में ये बच्ची ना होती तो खुदा की कसम मैं खुदकुशी कर लेती। इस रात मुझे ख्वाब में मेरा शौहर भी आया, बहुत ज़्यादा खुश था और कह रहा था कि अब तुम ठीक जगह पर आ गई हो, परेशान नहीं होना, मैं हूँ तुम्हारे साथ, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आँख खुली तो बुरी तरह रोने लगी। शौहर की बहुत याद आ रही थी। 1-2 दिन तो सुकून से गुजर गए, पर तीसरे दिन कुछ बहुत अजीब हुआ। मुझे असलम ने कहा कि साथ वाले कमरे में आपने बिल्कुल नहीं जाना। इस कमरे को बाहर से ताला लगा हुआ था, इसके आगे छोटा सा सहन था, बाहर कपड़े धोने वाली मशीन भी पड़ी हुई थी। असलम ने कहा कि बच्ची है छोटी, बार बार कपड़े धोने की ज़रूरत
ضرورت ہوگی تو آپ یہ مشین استعمال کر لینا۔ میں وہ مشین استعمال کرتی اور کپڑے دھو کر اسی سین میں پھیلا دیتی۔ لیکن جب رات ہوئی تو مجھے اس کمرے سے عجیب و غریب قسم کی آوازیں آنے لگیں۔ پہلے کا لگا کہ مجھے کہ شاید میرا وہم ہے، پھر دیکھا کہ وہ آواز بہت قریب سے آ رہی، کوئی رو رہا تھا جیسے بے بسی سے رویا جاتا ہے، اور یہ آواز کسی عورت کی نہیں تھی۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے کہا کہ اسلم نے تو کہا تھا کہ اس کمرے میں کوئی بھی نہیں آیا اور اب اس کمرے میں نہیں جانا، پھر یہ آواز کس کی ہے؟ ابھی بھی مجھے پوری طرح یقین نہیں تھا کہ یہ آواز وہاں سے ہی آ رہی تھی یا نہیں، لیکن جب پہلی دفعہ میں نے وہ آواز سنی تو مجھے کافی ڈر لگا۔ مجھے ایسا لگا شاید اس کمرے میں کسی بھوت کا سایہ۔ اگلے دن میں نے اسلم سے کہا کہ اسلم وہ کمرہ ابھی بھی، میں نے اتنا ہی بولا تو اسلم نے نہ جانے کیوں مجھے سخت لہجے میں کہا، آپ کبھی بھی اس کمرے میں جانے کی کوشش بھی نہیں کریں گے، اب کچھ بھی کریں، گھر آپ کا ہے، کہیں بھی جائیں، جو کھانا ہے جو چیز استعمال کرنی ہے کریں، لیکن آپ اس کمرے میں نہیں جائیں گے، خبردار جو آپ اس کمرے میں گئے۔ میں حیران رہ گئی کہ یہ شخص مجھ سے اس لہجے میں بات کر رہا ہے، شاید وہ اپنی بات مجھے سمجھانے کے لیے اس طرح بول رہا ہے، وہ برا انسان نہیں تھا، یہ تو میں جانتی تھی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں آواز تو سنی تھی لیکن اسلم کو بتایا نہیں۔ اس میں کسی کے کرانے کی آواز آتی تھی جیسے کوئی بہت ہی زیادہ اذیت میں ہو، تکلیف میں ہو، پر میں سوچ کر حیران ہوتی کہ اس کمرے میں کون ہو سکتا ہے، اور اگر اس میں کوئی ہے تو پھر اسے کھانا پانی کون دیتا ہے؟ میں وہیں پر ہوتی ہوں، اوپر تو کوئی بھی نہیں ہوتا، کہیں میرا شک درست تو نہیں تھا، اس کمرے میں کوئی بھوت تو نہیں رہتا تھا۔ مجھے بہت زیادہ ڈر لگنے لگا۔ میں زندگی میں کبھی اکیلی نہیں رہی، اس لیے مجھے اور بھی ڈر لگ رہا تھا کہ کل کو تو میں اکیلی ہی رہتی ہوں۔ ایک دن مجھے اسلم نے ایک بہت ہی عجیب بات کہہ دی۔ اس نے کہا کہ آپ یہاں پر رہتی ہیں، محلے والے عجیب و غریب قسم کی باتیں کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عورت کون ہے جو تمہارے گھر میں رہتی ہے، تمہارا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ میں نے اسلم سے کہا کہ آپ ان کو کہہ دیں کہ میں آپ کی بہن ہوں۔ تو اسلم نے مجھے حیران ہو کے دیکھا اور کہا کہ ایسا نہیں کہہ سکتا، کیونکہ میں اس محلے میں بچپن سے رہتا ہوں اور سب کو اس بات کا پتہ ہے کہ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، میرے والدین اس دنیا سے چلے گئے، میری کوئی بہن یا میرا کوئی بھائی نہیں ہے، یہ سب جانتے ہیں۔ اگر میں ان سے جھوٹ بولوں گا تو ان کو مجھ پر اور بھی شک ہوگا، لیکن وہ میرے بارے میں، آپ کے بارے میں بھی بہت عجیب عجیب باتیں کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ برداشت ہو رہا، سمجھ نہیں آ رہا کیا کروں، میں کیا کروں۔ میں بھی پریشان تھی کیونکہ جس انسان نے اتنی مدد کی، میں اس کے لیے بدنامی کا باعث نہیں بننا چاہتی تھی۔ ایک دن اسلم نے ایک عجیب سی بات کر دی۔ اس نے کہا، آپ کے شوہر کو اس دنیا سے گئے 5 مہینے ہو گئے ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم دونوں نکاح کر لیتے ہیں، اس طرح محلے والوں کی زبان بند بھی ہو جائے گی، آپ کی بیٹی کو باپ بھی مل جائے گا اور آپ کو سہارا بھی مل جائے گا۔ میں تو حیران ہی رہ گئی۔ اس بات پر میں نے ہمیشہ اسلم کو اپنا بھائی سمجھا، شاید وقت اور حالات کا یہ تقاضا تھا، پر میں یہ کیسے کر سکتی تھی؟ میں تو اپنے شوہر کی یادوں کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، ابھی تو اسے مجھ سے دور ہوئے کچھ مہینے ہوئے تھے، اور ویسے بھی اگر کوئی اپنا آپ سے دور ہو جائے تو وہ ہمیشہ آپ کو یاد رہتا ہے۔ میں نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ اس نے کہا کہ تم سوچ کے بتاؤ، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ کا جواب نہ ہے تو پھر آپ یہاں پر نہیں رہ سکتی، آپ کو یہاں سے جانا ہوگا، کیونکہ میں اپنی بدنامی نہیں کروا سکتا۔ میں حیران رہ گئی کہ اسلم نے مجھے ایسی بات کر دی کہ اگر مجھ سے شادی کرو گی تو یہاں رہ سکتی ہو، اگر نہیں کرو گی تو یہاں سے چلی جاؤ۔ کیا وہ یہ نہیں سوچ رہا کہ پھر میں کہاں جاؤں گی؟ میں تو بری طرح پھنس گئی تھی۔ سچ کہتے ہیں اکیلی عورت اس دنیا میں نہیں رہ سکتی، ہر کوئی اسے اپنا فائدہ نکالنا چاہتا ہے، یہ تو پھر بھی شادی کی بات کر رہا ہے، جبکہ چاہتا تو کچھ اور بھی کر سکتا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں، کیا مجھے اسلم سے شادی کر لینی چاہیے؟ اس طرح میری بچی کو باپ بھی مل جاتا اور میں اس گھر میں رہ بھی سکتی تھی، بلکہ یہ میرا ہی گھر ہو جاتا، لیکن اپنے شوہر کی یاد اور محبت کا کیا کرتی جو ابھی بھی میرے دل میں بسی ہوئی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ اسلم مجھ سے بار بار یہ بات پوچھ رہا تھا کہ آپ نے شادی کے بارے میں کیا سوچا، آپ اپنا جواب مجھے بتا دیں، اگر نہیں ہے تو میں نے اوپر والے حصے کو کرائے پہ دینا ہے، کیونکہ آج کل میرے حالات اچھے نہیں چل رہے۔ وہ بار بار مجھے یہی بتا رہا تھا کہ شادی کرنی ہے تو کرو، نہیں تو یہاں سے نکل جاؤ۔ اس نے مجھے بہت مجبور کر دیا۔ میں نے اسے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تم سے شادی کرنے کو تیار ہوں، لیکن ابھی نہیں، 2 ہفتے بعد، مجھے تھوڑا وقت چاہیے تھا سوچنے اور سمجھنے کے لیے۔ اس نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں، سارا وقت بھی آپ کا، یہ گھر بھی آپ کا اور میں بھی آپ کا۔ اس نے مجھے عجیب نظروں سے دیکھا، مجھے اس کی نظروں سے جھنجھلاہٹ سی محسوس ہوئی اور وحشت محسوس ہوئی، اور واپس اپنے کمرے میں آ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اپنی بچی کی طرف دیکھا اور سوچنے لگی، یہ سب تمہارے لیے کر رہی ہوں، نہیں تو میرا کیا ہے، میں نے تو ابھی تک خودکشی کر لینی تھی،
لیکن اسی رات مجھے اس کمرے سے عجیب و غریب قسم کی دوبارہ سے آوازیں سنائی دینے لگی۔ کوئی درد میں تھا، بہت ہی زیادہ درد میں۔ اب مجھے رہا نہیں گیا اور میں نے کہا کہ میں جا کر دیکھوں گی تو صحیح کہ کون ہے۔ اب تو یہ گھر میرا اپنا ہے، مجھے پتا تو چلے کون ہے۔ جس انسان سے شادی کر رہی ہوں اس کے بارے میں مجھے پتا تو چلے کہ اس نے اس کمرے میں کس کو رکھا ہے، کیونکہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی، بہت بڑی بات تھی کہ اس کمرے میں آخر کون رہ سکتا ہے اور کون ہو سکتا تھا۔ میں نے پلاس لیا اور بڑے طریقے سے جا کر تالا ہی توڑ دیا۔ مجھے تالا توڑنے کا طریقہ میرے بھائی نے ہی سکھایا تھا کہ اس کا یہی کام، میں تالا توڑ سکتی تھی، وہ تھا ہی چھوٹا سا۔ میں نے تالا توڑ دیا اور کمرے میں داخل ہو گئی، بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، لیکن آواز سے تو لگتا تھا کہ یہاں کوئی ایسا انسان ہے جو کسی کو نقصان پہنچا سکتا ہے، اسے کچھ مدد کی ضرورت ہے، پر میں کیا کسی کی مدد کرنے کی حالت میں نہیں تھی۔ نہ تو مجھ میں اتنی طاقت تھی اور نہ ہی اتنی دماغ بھی میرا الجھا ہوا تھا۔ اس کمرے تک جانے کا ایک راستہ تھا جو شاید پچھلی گلی سے ہوتا تھا اور اس طرف سے شاید کوئی سیڑھی تھی۔ مجھے دروازہ نظر آ گیا، اسی لیے جو بھی یہاں آتا وہیں سے آتا تھا۔ میں نے دروازہ کھولا، یہ کمرہ بھی میرے کمرے کی طرح تھا، لیکن اندر کافی اندھیرا تھا اور اندر سے بہت گندی بدبو آ رہی تھی۔ میں نے فوراً اپنے ناک پہ ہاتھ رکھ لیا اور اس کمرے کے اندر تو کوئی بھی نہیں تھا۔ میں حیران رہ گئی اور ابھی میں یہی دیکھ رہی تھی کہ کسی نے مجھے دبوچ لیا۔ میں اچانک سے چلانے لگی تو اس نے میرے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا۔ میں اپنے شوہر کو بلانے لگی، میں نے علی کو بلایا۔ میں پہلے بھی ڈر کر ایسا ہی کیا کرتی تھی۔ اس نے مجھے حیران ہو کے دیکھا اور کہا کہ زنیرہ، یہ آواز کسی اور کی نہیں بلکہ علی ہی کی تھی۔ ہم دونوں ہی حیران ہو گئے تھے، وہ مجھے دیکھ کر اس قدر حیران تھا اور میں بھی۔ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ علی ہے یا کوئی اور۔ اس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی، کپڑے تو بہت ہی گندے تھے، اسے کہیں زخم لگے ہوئے تھے، وہ شکل سے عجیب سا لگ رہا تھا، لیکن وہی میرا علی تھا۔ میں اس کے گلے لگی اور بری طرح رونے لگی۔ میں نے کہا کہ آپ کو کس نے یہاں پر بند کیا ہے؟ اس نے کہا کہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ تمہیں یہاں پر نہیں ہونا چاہیے، اسلم ویسا نہیں ہے جیسا لگتا ہے، اسی نے مجھے یہاں پہ قید کیا ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو سب کچھ بتا دیا اور میرے شوہر نے کہا کہ اسی لیے اس نے مجھے یہاں پہ قید کیا ہے کیونکہ وہ تمہیں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ اس نے مجھے جان سے نہیں مارا کیونکہ وہ مجھے تڑپتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہے۔ ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ میں نے کہا میری بیٹی، میرا شوہر تو بھول ہی گیا تھا کہ میں ماں بننے والی تھی۔ میں نے فوراً اپنی بچی کو اٹھانا تھا، لیکن جب میں وہاں پر گئی تو میری بچی وہاں پر نہیں تھی، بچی اسلم کے پاس تھی۔ اس نے کہا کہ اچھا تم دونوں مل ہی گئے آپس میں، اگر اپنی بہتری چاہتے ہو جو میں کہوں وہی کرو، نہیں تو اس بچی کو جان سے مار ڈالوں گا۔ اسلم نے کہا کہ تیری بیوی پر میری پہلے سے ہی نظر تھی، تو ساری زندگی مجھے اپنے احسانوں کے نیچے دبا رکھتا تھا۔ مجھے تیری بیوی پسند آ گئی، اس لیے سوچ لیا تھا کہ تیری بیوی سے ہی شادی کروں گا، اور یہ بھی شادی کے لیے مان گئی تھی، لیکن بیچ میں اس کو تیرے بارے میں پتہ چل گیا تو ابھی اس کو طلاق دے دے اور یہ ابھی میرے ساتھ نکاح کرے گی۔ میرے شوہر نے کافی دنوں سے کچھ نہیں کھایا ہوا تھا، وہ میرے شوہر کو بے ہوش کر کے رکھتا اور کھانے میں بھی بہت کچھ خاص نہیں دیتا، لیکن کہتے ہیں نا کہ عام سے عام انسان بھی اپنی بیوی بچوں کو بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اسی طرح میرے شوہر میں بھی اتنی طاقت ضرور تھی کہ وہ اپنی اولاد کو بچا سکتا۔ میرے شوہر نے اس پہ حملہ کر دیا اور ایک ہی جھٹکے میں اسے زمین پر گرا دیا، اسے اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہو گیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ میری بیوی شادی کرے گا تو میری بچی کی جان لے گا، میں تجھے جان سے مار ڈالوں گا۔ میں نے کہا کہ آپ اس کو مار کر جیل نہیں جائیں گے، وہ بے ہوش ہو گیا ہے۔ میں نے کہا کہ بس چلے یہاں سے، ہمارے لیے یہی خوشی کافی ہے کہ ہم ایک دوسرے سے مل گئے ہیں۔ میرے شوہر نے ہماری بیٹی کو گلے سے لگایا اور وہ اپنے والدین کے پاس بھی نہیں گیا اور ہم لوگوں نے الگ سے گھر لیا۔ میں نے اسے بتایا تھا کہ میرے ساتھ کیا سلوک کیا گیا، میری زندگی بربادی کے دہانے کے پاس جا کر واپس لوٹ آئی تھی۔ میرا شوہر واپس مل گیا، مجھے سب کچھ واپس مل گیا اور آج میں بہت زیادہ خوش ہوں اپنے شوہر کے ساتھ اور اپنی بیٹی کے ساتھ۔